करना, इस्तिग़फ़ार पढ़ना, अल्लाह से तौबा करना दुनिया की नेमतों को हासिल करने का जरिया भी है और आखिरत की भलाई का जरिया भी है। सूरत नूह में अल्लाह सुब्हानहू व तआला फरमाते हैं, हजरत नूह अलैहिस्सलाम ने अपनी कौम को इस्तिग़फ़ार करने को कहा और क्या कहा, फ़क़ुल्तु इस्तग़फ़िरू रब्बकुम, मैंने अपनी कौम से कहा कि अपने रब से इस्तिग़फ़ार करो, अपने रब से माफी मांगो। तो नतीजा क्या होगा, इन्नहु कान गफ़्फ़ारा, बेशक वो बहुत ज्यादा माफ करने वाला है। युरसिलिस समा अलैकुम मिदरारा, तुम पर आसमान से खूब बारिशें बरसाएगा, आसमान को तुम पर बरसने वाला बना देगा। वयुमदिदकुम बिअम्वालिम व बनीना, तुम्हें माल और बेटों से मदद देगा। वयजअल लकुम जन्नातिन, तुम्हारे लिए बागात बनाएगा। वयजअल लकुम अनहारा, और तुम्हारे लिए नहरें जारी कर देगा। आप देखें कि एक इंसान की ख्वाहिश क्या होती कि उसको क्या कुछ मिले, यानी रहने का मकाम और हालात जो है वो पुरसुकून हो, फिर उसके बाद ये कि माल हो, बेटे हों, बाग हों और जिंदगी की और आराइशें और नेमतें हों। ये सारी चीजें कहाँ से मिलती हैं, कैसे मिलती हैं? इस्तिग़फ़ार से मिलती हैं। आमतौर पर लोग परेशान होते हैं, दुखी होते हैं। मसलन एक शख्स एक बुजुर्ग की महफिल में आया और उसने कहा कि मेरे हालात बहुत तंग हैं, मुझे बहुत परेशानी है, मेरा रिस्क बहुत तंग है, तो आप मुझे कोई वजीफा बताइए। तो उन्होंने उसको कहा कि कसरत से इस्तिग़फ़ार पढ़ो। दूसरा आया, उसने कहा बच्चों की शादी नहीं होती, तो आपने उसको भी क्या बताया कि कसरत से इस्तिग़फ़ार करो। तीसरा आया तो कहने लगा कि बहुत कहत साली है, फसलें अच्छी नहीं होती, तो आपने उसको भी इस्तिग़फ़ार का बताया। तो किसी ने उनसे पूछा कि भाई 3 लोग आपसे 3 डिफरेंट मसले लेकर आए हैं, अपनी परेशानियां लेकर आए हैं, आपने तीनों को एक ही चीज बताई है। तो उस पर उन्होंने यही सूरत नूह की आयत पढ़कर सुनाई कि देखो ये कुरान में अल्लाह का वादा है और अल्लाह का वादा सच्चा है। अल्लाह ताला की बात से बढ़कर सच्ची बात किसकी हो सकती है? हमारे पढ़ने में कमी कोताही हो सकती है, लेकिन अल्लाह की बात में कोई शक नहीं। ज़ालिकल किताबु ला रैब फीह, ये वो किताब है जिसमें कोई शक नहीं। लेकिन यह है कि बाज़ औक़ात हम खुद पढ़ने में कोताही कर देते हैं। तो जिनका रिश्ता ना हो रहा हो वो भी, जिनका हो चुका हो और शादी के प्रॉब्लम्स हो वो भी, जिनका हो चुका और फिर बच्चे ना हो वो भी, इन सब के लिए एक ही वजीफा है और वो क्या है? इस्तिग़फ़ार का। फिर इसी तरह एक और जगह पर एक और पैगंबर ने अपने लोगों से कहा, वस्तग़फ़िरू रब्बकुम तुम्मा तूबू इलैहि इन्न रब्बी रहीमुन वदूद, अपने रब से माफी मांगो और उसकी तरफ पलट आओ, बेशक मेरा रब रहीम है और अपनी मखलूक से बहुत मोहब्बत रखता है। यानी जब किसी बंदे पर कोई तकलीफ आती है तो ऐसा नहीं कि अल्लाह ताला उस पर खुश होते हैं और जानबूझ के सताना चाहते हैं बंदों को। अल्लाह तो बंदों के हक में बहुत मेहरबान है। फिर सवाल ये पैदा होता है कि तकलीफ आती क्यों? अगर वो हमसे मोहब्बत करता है और वो बहुत मेहरबान है, तो बात ये है कि कुछ चीजें हम अच्छे हालात में सीखते हैं और कुछ चीजें हम हार्डशिप से सीखते हैं। कुछ नेमतों की कदर हम अच्छे तरीके से वैसे ही कर लेते हैं और कुछ चीजों की कदर हमें उस वक्त आती है जब कोई मुश्किल पेश आती है। आप देखिए कि इसकी मिसाल यूं ही है कि जैसे कुछ खाने आप कच्चे ही खा लेते हैं, जैसे फ्रूट्स वगैरह हैं, आपको पकाने की जरूरत नहीं होती, लेकिन कुछ खाने आपको पकाकर खाने होते हैं। इसी तरह जिंदगी में कुछ हालात ऐसे होते हैं कि जिनमें आप आराम से सीख जाते हैं, या कुछ बातें आपको बगैर किसी मुश्किल के समझ में आ जाती हैं, लेकिन कुछ बातें आपको मुश्किल आने पर समझ आती हैं। और जिस तरह इंसान पुख्ता और मैच्योर होता है मुश्किलात में, आपने देखा होगा कि जो बच्चे हार्डशिप्स में पलते हैं वो बड़े होकर उनमें स्टेमिना ज्यादा होता है, लेकिन जो बच्चे बहुत नेमतों में और नाजों में पलते हैं वो इतने बहादुर और इतने हिम्मत वाले नहीं होते। इसलिए धूप और छांव, गम और खुशी, दोनों इस कायनात का हुस्न है। दिन और रात एक बहुत बड़ी निशानी है हमारे लिए। तो इसलिए जब तकलीफ आती है तो उस मौके पर इंसान अल्लाह की तरफ ज्यादा रुजू करता है, अल्लाह को ज्यादा याद करता है, ज्यादा जिक्र करता है, और इस तरह इंसान के गुनाह दुनिया में ही माफ होने लगते हैं।
ایک اور جگہ پر آتا ہے وَأَنِسْتَغْفِرُوا رَبَّكُمْ ثُمَّ تُوبُوا إِلَيْهِ يُمَتِّعْكُمْ مَتَاعًا حَسَنًا، اور یہ کہ تم اپنے رب سے معافی چاہو اور اس کی طرف پلٹ آؤ تو وہ تم کو اچھا سامانی زندگی دے گا. یعنی دنیا کی اچھی نعمتیں کس سے ملیں گی؟ استغفار سے. اور اس کے لیے دعائیں کیا ہیں؟ ربنا اغفر لنا، یہ قرآن پاک کی دعائیں ہیں استغفار کی. ربنا اغفر لنا ذنوبنا واسرافنا فی امرنا وثبت اقدامنا. ایک اور دعا ہے ربنا آمنا فاغفر لنا وارحمنا وانت خیر الراحمین. پھر اسی طرح ربنا ظلمنا انفسنا وان لم تغفر لنا وترحمنا لنکونن من الخاسرین انت ولینا فاغفر لنا وارحمنا وانت خیر الغافرین. پھر اسی طرح ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وکفر عنا سیئاتنا وتوفنا مع الابرار. پھر اسی طرح رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے بھی کچھ ایسی دعائیں سکھائی ہیں جو استغفار کا ذریعہ ہیں. رب تقبل توبتی واغسل حوبتی واجب دعوتی وثبت حجتی واہد قلبی وسدد لسانی واسلل سخیمۃ صدری. رب اغفر لی وتب علی انک انت التواب الغفور. استغفر اللہ الذی لا الہ الا هو الحی القیوم واتوب الیہ. اللہم انی ظلمت نفسی ظلما کثیرا ولا یغفر الذنوب الا انت فاغفر لی مغفرۃ من عندک وارحمنی. اسی طرح اللہم اغفر لی خطیئتی وجہلی واسرافی فی امری وما انت عالم به منی. اللہم اغفر لی جدی وہزلی وخطیئتی وعمدی وکل ذلک عندی. اسی طرح اللہم اغفر لی ذنبی کلہ دقہ وجلہ واولہ وآخرہ وعلانیتہ وسرہ. تو یہ استغفار کی دعائیں جو ہیں یہ انسان کے لیے بہت سی رحمتوں اور بخششوں کے اور عنایتوں اور برکتوں کے دروازے کھولتی ہیں. استغفر اللہ استغفر اللہ استغفر اللہ اللہم اغفر لی اللہم اغفر لی. کیونکہ ہر روز انسان کے اوپر مختلف طرح کی حالتیں آتی. انسان جس وقت بھی پریشان ہو، جس وقت بھی غمگین ہو، جس وقت بھی دکھی ہو، فوراً اگر اپنے رب کو پکارنے لگے تو انشاءاللہ وہ غم اور دکھ جو ہے اس سے انسان کو فوری طور پر ریلیف ہوگا. جیسے جسم کے اوپر پہنچنے والے زخم اور تکلیفیں ہوتی ہیں نا، تو ان کو اگنور نہیں کرنا چاہیے. مثلا اگر کہیں کٹ لگ گیا تو آپ اس کو ایسے نہیں چھوڑیں گے، اس پر کوئی دوا لگائیں گے یا کوئی پٹی لگائیں گے یا اس کو صاف کریں گے یا اس کو مرچوں سے، صابن سے، اس طرح کی چیزوں سے بچائیں گے تاکہ وہ بڑھے نہیں. اسی طرح جو روح پر کٹ لگ جاتے ہیں یا انسان گناہ کر کے اللہ کو جو ناراض کر لیتا ہے تو اس سے انسان اگر فوری طور پر نکلتا نہیں اور اس کا علاج نہیں کرتا تو بعض اوقات وہ گناہوں کے دھبے اور وہ دل کی سیاہی اتنی گہری ہوتی چلی جاتی ہے کہ انسان کو ایکیوٹ ڈپریشن میں لے جاتی ہے. اور بعض اوقات پھر اس کے لیے بڑی بڑی دوائیاں اور بڑی بڑی دوائیں اور دعائیں بھی کام نہیں کرتی. اس لیے انسان کو ہر روز کثرت کے ساتھ استغفار ویسے بھی کرنا چاہیے. اسی لیے ہم دیکھتے ہیں کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم جو معصوم تھے، گناہوں سے پاک تھے، جن کا کوئی گناہ بھی نہیں تھا، وہ دن میں 70 سے 100 بار استغفار کرتے تھے. اور آپ سے بڑھ کر مصروف بھی کوئی نہیں تھا. ہم تو یہ کہہ سکتے ہیں نا کہ ہم کیا کریں، ہمیں تو وقت ہی نہیں ملتا، نماز پڑھیں یا یہ بچوں کو سنبھالیں یا کون سا کام کریں کون سا نہیں کریں، کس وقت یہ تسبیحاں پڑھیں. ٹھیک ہے، ضروری نہیں کہ آپ کسی کونے میں بیٹھ کے لمبی تسبیح پڑھیں. آپ اٹھتے بیٹھتے چلتے پھرتے باتوں میں گفتگو میں کسی کی سنتے وقت دل میں آپ استغفار کثرت سے پڑھ سکتے ہیں. اور جب آپ سے پوچھا گیا کہ آپ کے تو گناہ نہیں پھر بھی آپ اتنی استغفار پڑھتے ہیں تو آپ نے فرمایا افلا اکون عبدا شکورا، کیا میں اللہ کا شکر گزار بندہ نہ بن جاؤں؟ تو شکر